जलसा हो रहा है लिबर्टी चौक पे, इसमें बहुत बड़ी तादाद में लोग आ रहे हैं क्योंकि खान साहब ने इंशाल्लाह जब 8 बजे खिताब करेंगे तो एक बहुत अहम ऐलान करना है उन्हें। आपको पता है कि ये पिछले 7.5 महीने हो गए हैं, हम मुसलसल एक जद्दोजहद कर रहे हैं इस इम्पोर्टेड हुकूमत के ख़िलाफ़। वजह यह है कि ये इम्पोर्टेड हुकूमत जिस मकसद के लिए आई थी उन्होंने अपना मकसद तो पूरा कर लिया है। आज अगर मैं बात करूं तो उन्होंने अपने नैब के सारे केसेस ख़त्म कर लिए हैं। उन्होंने अपने जो उनको फ़िक्र थी कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी जब वोट देंगे तो हम हार जाएंगे, तो उन्होंने ओवरसीज़ पाकिस्तानी का वो भी मसला ख़त्म कर दिया है। उसके बाद उसके अलावा उन्होंने अपने सारे एसेट्स जो हैं अनफ्रीज़ कर दिए। जो सारे बाहर मफरूर बैठे हुए तो सारे वापस आ गए हैं और अब वो कह रहे हैं कि जो सबसे बड़ा मफरूर है, जो गलत बयानी पिछले कई अरसे से करे चले जा रहे हैं कि ये बहुत बीमार हैं, वो इस वक्त सैर कर रहे हैं यूरोप की और वापस आ रहे हैं पाकिस्तान में, क्योंकि उनके ख्याल में ये सारी कौम जो है ना, ये बेवकूफ़ लोगों की है और लोगों को पता नहीं चल रहा कि वो किस मकसद के लिए आए हैं। शोर तो ये मचाते थे कि महंगाई महंगाई, कि जी तहरीक इंसाफ की वजह से बहुत महंगाई हो गई। आज आप बताइए, अगर हम आज का मुकाबला जो है आज से 7 महीने पहले करें तो आप खुद ब खुद देख लीजिए क्या फ़र्क आया है। डॉलर की कीमत जिसके बारे में इसहाक डार साहब का ख्याल था कि जी मैं तो इसको 150 पे लेके आऊँगा, आज डॉलर पाकिस्तान में मिल नहीं रहा 250 पे भी, और वैसे ऑफिशियल कीमत 226 है। लेकिन अगर आप जो मर्ज़ी कोशिश कर लीजिए ना एलसीयाँ खुल रही हैं। अगर हम कहें कि ये कहते हैं जी डिफ़ॉल्ट की तरफ नहीं गए, तो इससे बड़ा डिफ़ॉल्ट क्या हो सकता है। मेरे पास महकमा सेहत है, हमारे पास हम एलसी नहीं खोल पा रहे क्योंकि डॉलर नहीं हमारे पास और हम एलसीओं की हमारी मुसीबत बनी हुई है। नंबर 2, आप महंगाई के हाल देखें। दुनिया के अंदर इस वक्त आपका ऑयल बैरल जो है उसकी कीमत जो है वो कम होकर $75 पे आ गया है। आपने कीमत कितनी कम की इस आवाम के लिए? 10 रुपये। कोई शर्म बंदा करता है, कोई हया करता है? जो बातें आप हमें सुनाया करते थे और जिनके लिए आप जलसा जलूस किया करते थे, जो वो बेचारे जलसियाँ होती थी जिसमें लॉन्ग मार्च भी करते थे और सब कुछ, उसका ये नतीजा है कि आपने पाकिस्तान के अंदर इस वक्त मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया। आज अगर हम बात करें कि जी टेक्सटाइल इंडस्ट्री, आप देखिए कितना बड़ा जुल्म हुआ। वो टेक्सटाइल इंडस्ट्री जो इस वक्त हमारे वक्त के अंदर दुनिया में सबसे ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रही थी, और आपको पता वो जो मज़दूर भी 2 लाख से ज़्यादा मज़दूर जो बेरोज़गार हुए थे सब रोज़गार हो गए, आज फिर बेरोज़गार हो गए हैं। लूम्स बंद हो रहे हैं, टेक्सटाइल इंडस्ट्री नीचे चली गई है। आपके पास फॉरेन एक्सचेंज कोई नहीं रहा, आपका फॉरेक्स रिज़र्व जो है 6.7 बिलियन पे आ गया है, मज़ीद नीचे जा रहा है। और फिर रोज़ाना लॉलीपॉप देते हैं, आते हैं और रोज़ाना लॉलीपॉप देते हैं। जी हमें तो कोई आपको गलत, ये इमरान खान गलत इंफॉर्मेशन देता है। इमरान खान अपनी कौम को सही इंफॉर्मेशन देता है कि ये चोर हैं, इन चोरों ने इकट्ठा हो के पाकिस्तान को लूटा, लूटने के बाद पाकिस्तान को उन्होंने खा पी लिया, और जब इनके केसेस जो हैं वो मैच्योर होने लगे तो तब ये सारे वापस, और हमें भी पता है कि किसकी मर्ज़ी से ये वापस आए हैं। ये बाजवा साहब ने ये पूरा जो ढोंग रचाया, तो मैं आपको बताती चली जाऊँ, अफसोस से कहना पड़ता है, क्या हमें पाकिस्तान से कोई हमदर्दी नहीं है? मेरे लिए, मैं अपनी फ़ौज की बहुत ज़्यादा इज़्ज़त करती हूँ और हमेशा इज़्ज़त करती रहूँगी, लेकिन ये मैं बताती चली जाऊँ कि इस तरह की बात जो है वो हरगिज़ हम नहीं बर्दाश्त करेंगे कि वो जो 2-3 ऊपर बैठ के जिन्होंने बेड़ा गर्क किया उनका नाम भी ना लिया जाए। क्या जुल्म कर रहे हैं इस वक्त। नाम लेने की वजह से स्वाति साहब के साथ जो हो रहा है वो आप सबके सामने है। अरशद शरीफ तो आप में से था, अरशद शरीफ को कत्ल कर दिया गया सिर्फ इसने की आवाज़ उठाई। इमरान खान के ऊपर कातलाना हमला किया गया। तो ये मैं बताती चली जाऊँ, ये जो घुसपैठिए बैठे हुए हैं और ये जो जाली हुकूमत है, कि अगर आपका ख्याल है कि आवाम आपके साथ है तो करना था ना, बुला लें उनको, आवाम को बाहर। किसने मना किया? हमने तो कहा इलेक्शन करवाओ, खुद ब खुद पता चले जाएगा कि आवाम किधर आपकी तरफ है या हमारी तरफ है। तो मेरा ख्याल है सबसे अहम चीज़ ये है, आज इंशाल्लाह खान साहब जो ऐलान करेंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हमारे इत्तेहादिये सब साथ खड़े हैं। इंशाल्लाह पूरी कोशिश करेंगे कि खान साहब का जो मौक़िफ़ है
اس میں کوئی بندہ جو ہے وہ ہر بندے گھر گھر تک پہنچائیں گے. اب تو ویسے میں یہ بات بتاؤں کہ بچہ جو ہے خان صاحب کا موقف کو سمجھ گیا ہے, اور بچے کو پتہ ہے کہ اس وقت پاکستان کے ساتھ کیا کر رہے ہیں پاکستان کے دشمن سارے. ایک منٹ بات تو مکمل کرنے دینا. دوسری امپورٹنٹ یہ چیز ہے کہ یہ صرف لاہور ڈویژن میں ہو رہا ہے. اسی طریقے سے ہماری جتنی ڈویژنز ہیں سب کے اوپر احتجاج ہوگا. خان صاحب جب تقریر کریں گے تو لوگ باقاعدہ کھڑے ہو کے سنیں گے. اور میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ ڈر رہے ہیں الیکشن سے. ان کو پتہ ہے کہ ان کے ساتھ الیکشن میں ہونا کیا ہے. آپ کو پتہ ہے جولائی میں جب ان کی حکومت تھی تو 20 سیٹوں میں سے 15 ہم نے جیت لی. خان صاحب 8 سیٹوں پہ کھڑے ہوئے, 7 سیٹیں انہوں نے جیتی. حالانکہ لوگوں کو پتہ تھا کہ عمران خان جو ہیں انہوں نے اسمبلی میں نہیں جانا, پر لوگوں نے ووٹ اس لیے دیا کہ وہ اس امپورٹڈ حکومت گھسپیٹیوں کو بتانا چاہتے تھے کہ ہم عمران خان کے ساتھ ہیں, تم یہاں سے نکلو. تو انشاءاللہ آج شام کو ایک کامیاب جلسے کے بعد خان صاحب جو اناؤنس کریں گے اس کے ساتھ ہماری سب کی سپورٹ ہے, اور ہم سب تائید کریں گے. اور انشاءاللہ اس اپنے موقف پہ ہم قائم شائم رہیں گے کہ جتنی جلدی ہو سکے الیکشن کرائیں, تاکہ یہ معیشت کا جو بیڑا غرق ہوا ہے اور جو یہ اس وقت بحران آیا ہوا ہے آپ کا اکنامک جو اس وقت میلٹ ڈاؤن ہو رہا ہے وہ ختم ہو. جی بتائیے. میم فیصلہ ظاہر ہے عمران خان ہی کریں گے, آج اعلان ہوگا تاریخ کا بھی, لیکن کاف لیگ تھوڑی پیچھے ہٹتی دکھائی دے رہی ہے, یا 2 ماہ کا وقت مانگ رہی ہے تاکہ منصوبے مکمل ہو جائیں اور باقی ٹائم مل جائے. میرا خیال ہے جی بار بار ایک ہی سوال ہم سے پوچھا جاتا ہے. کل رات بھی انہوں نے چودھری پرویز الہی نے ٹویٹ کی ہے, کل رات بھی یہ ساری بات ہوئی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان جس وقت حکم کریں گے اسمبلیاں تحلیل ہو جائیں گی. میڈم یہ بتائیے گا ایک منٹ ایک طرف اسمبلیاں تحلیل کرنے کی بات چل رہی ہے, دوسری جانب اب پی ٹی آئی اور جو ہے کافی کے درمیان جب وہ تلخ کلامی ہوئی ہے, ابھی جو صوبائی جو ان کا اجلاس چل رہا تھا اس میں جو ہے وہ صوبائی جو وزیر ہیں حسنان بہادر, انہوں نے مستعفی ہونے کا اعلان بھی کر دیا ہے. تو ان حالات میں آپ جو ہے وہ کیسے اسمبلیاں تحلیل خیال ہے دیکھیے جو آپ کے کیبنٹ کی میٹنگ کے اندر ڈسکشنز ہوتی ہیں, بحث مباحثے ہوتے ہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے. ہم کل وہاں موجود تھے, ٹھیک ہے. ایک ان کے ساتھ ان کا اپنا موقف تھا, چیف منسٹر نے اپنا موقف دیا, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ کوئی اتحادیوں میں لڑائی ہو گئی ہے. کیبنٹس کے اندر اسمبلی کے اندر بحث مباحثے ہوتے ہیں, اس چیز کو طول چڑھانا جو ہے وہ میرا خیال ذاتی ہے. جی بتائیے گا کہ یہ کچھ افواہیں گردش کر رہی ہیں, کچھ خبریں گردش کر رہی ہیں کہ مونس الہی صاحب نے کچھ لوگوں کو پی ٹی آئی کے اس بات پہ آمادہ کر لیا ہے کہ پنجاب اسمبلی نہیں تحلیل کی جائے گی یا تاخیر سے تحلیل کی جائے گی. تو اس بات میں کتنی حقیقت ہے؟ کیا میں سمجھی نہیں. مونس الہی صاحب نے پی ٹی آئی کے کچھ لوگوں کو اس بات پہ آمادہ کیا ہے کہ اسمبلی تاخیر سے تحلیل کی جائے, کیا اس بات میں حقیقت؟ میرا خیال ہے, دیکھیں بات سنیے, نہ میرے سامنے اس طرح کی کوئی بات ہوئی ہے, نہ اس کا کوئی ذکر ہوا ہے. اور ہر مرتبہ اتحادیے مل کے, خاص طور پہ مونس الہی مل کے, انہوں نے ایک ہی بات کی تسلی دی ہے کہ ہم انشاءاللہ جس دن عمران خان جس تاریخ کو کہیں گے اس دن اسمبلیاں تحلیل ہو جائیں گی. جی تھینک یو ویری بتائیے گا کہ کاف لیگ کے بیشتر اراکین اسمبلی ذرائع کے مطابق وہ چودھری شجاعت کے فیصلے سے وہ لنک کر رہے ہیں, تو اس حوالے سے اگر نمبر گیم الٹ جاتی ہے تو پھر پنجاب اسمبلی تحلیل کا معاملہ تو التوا میں چلا جائے گا. میرا خیال ہے یہ باتیں ہم کافی عرصے سے سن رہے ہیں. اگر یہ کچھ کرنے والے ہوتے تو اب تک کر لیتے. حمزہ شریف صاحب جو ہیں وہ بھاگ کے اور انگلینڈ نہ پہنچ جاتے. ان کو بھی پتہ ہے کہ نمبر گیم جس کے بارے میں یہ ذکر کرتے ہیں اس میں کوئی صداقت نہیں ہے. اور دوسری بات آپ کو بتا دوں, جو لوٹوں کے ساتھ ہو چکا ہے, جنہوں نے لوٹے ہوئے تھے, جن لوٹوں کے ساتھ جو ہو چکا ہے, اور جو لوگوں کا رویہ ہے, آئندہ 10 دفعہ لوگ سوچیں گے کیا میں نے لوٹا بننا ہے یا نہیں بننا. ٹھیک ہے, تھینک یو ویری مچ, بڑی مہربانی.